अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक। अच्छा, ज़मीन की पैदाइश के बारे में बात हो रही है। इससे पहले वीडियो में मैं आपको अर्ली थ्योरीज़ के बारे में बयान कर चुका हूँ। अब हम बात करते हैं मॉडर्न थ्योरीज़ के हवाले से। मॉडर्न थ्योरीज़ में जो सबसे एक्सेप्टेबल थ्योरी है वो बिग बैंग की थ्योरी है। और बिग बैंग थ्योरी का जो क्रक्स है वो ये है कि ये पूरा जो कायनात है, ये पूरा जो यूनिवर्स है, वो एक जो है एक सिंपल, एक वाहिद चीज़ से, एक प्रिमॉर्डियल एटम था, एक बिल्कुल इब्तिदाई एटम था, जो छोटा सा एटम था, उसमें एक बिग एक्सप्लोजन हुआ और उससे वो सारी कायनात वजूद में आई है। क्रक्स तो यही है कि एक छोटा सा बॉल था, एक टाइनी बॉल था, एक बिल्कुल ही छोटा सा नुक्ता था, उसमें एक बिग एक्सप्लोजन हुआ और उससे वो सारी कायनात वजूद में आ गई। ये तो उसका क्रक्स है। अब थोड़ा सा इसकी डिटेल में जाते हैं कि वो क्या कहते हैं। असल में जो बिग बैंग की थ्योरी है उसको पेश करने वाला जो है वो जॉर्ज लमेत्रे है। लेकिन जॉर्ज लमेत्रे ने जो पेश किया, तो जॉर्ज लमेत्रे की थ्योरी को सपोर्ट ही किया एडविन हबल ने। तो एडविन हबल ने 1920 में ये कहा कि यूनिवर्स जो है ये एक्सपैंड हो रही है। तो उसने एक जो थ्योरी पेश की वो बिग बैंग थ्योरी से के बेस पर पेश की। उसने कहा कि एक्सपैंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस, यानी ये कायनात जो है ये एक्सपैंड हो रहा है। जिस तरह डॉक्टर इकबाल के एक शेर भी है कि अभी जहाँ ना तमाम है शायद कि आ रही है सदाएं कुन फयकून। तो इसी तरीके का एक शेर था मेरे ख्याल में, मैं भूल रहा हूँ असल में जो रियल था, बहरहाल उसी तरीके का था। तो ये उसने कहा एडविन हबल ने कि ये दुनिया जो है, ये यूनिवर्स जो है ये एक्सपैंड हो रहा है। और उसके एक्सप्लेनेशन में वो कहता है कि द डिस्टेंस बिटवीन द गैलेक्सीज इज ऑल्सो फाउंड टू बी इंक्रीजिंग एंड देयर बाय द यूनिवर्स इज कंसिडर्ड टू बी एक्सपैंडिंग। कहते हैं कि यूनिवर्स जो है वो फैल रहा है। यूनिवर्स कैसे फैल रहा है कि वो कहते हैं कि अभी जो सैटेलाइट्स हैं वो जो हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं वो ये है कि गैलेक्सीज के दरमियान जो फासला है वो इंक्रीज हो रहा है। तो एडविन हबल ये कहता है कि गैलेक्सीज जो बनी है या जितने भी प्लैनेट्स बने हैं वो एक्सपैंड नहीं हो रहे। अब जाहिर बात है दुनिया जितनी है उतनी ही रहेगी, ठीक है ना। वो कोई एक्सपैंड नहीं होगी कि दुनिया का जो रकबा है वो बढ़ जाएगा या हुजम जो वॉल्यूम है वो बढ़ जाएगा, नहीं। लेकिन इसका जो फासला है डिफरेंट प्लैनेट्स के अंदर या जो डिफरेंट गैलेक्सीज का अपने अंदरूनी जो फासला है वो बढ़ रहा है। तो वो कहता है कि ये जो कायनात है ये वसी हो रही है, लेकिन इसके अंदर जो गैलेक्सीज हैं वो इंक्रीज़ नहीं हो रहा है। वो अपने अपने जितने भी हैं, जितने बने हैं वो उतने ही हैं, लेकिन उनका जो अंदर का जो फासला है वो फैल रहा है। लिहाजा एडविन हबल का ये मानना है कि जो यूनिवर्स है वो एक्सपैंड हो रहा है, ठीक है। मजीद इसकी वजाहत करते हैं। वो कहते हैं कि द बिग बैंग थ्योरी कंसिडर्स द फॉलोइंग स्टेजेस इन द डेवलपमेंट ऑफ द यूनिवर्स। इन द बिगिनिंग ऑल मैटर फॉर्मिंग द यूनिवर्स एग्जिस्टेड in one place in the form of a tiny ball, singular atom with a unimaginably small volume, infinite temperature and infinite density. वो कहते हैं कि दुनिया जो है वो एक टाइनी बॉल था, एक छोटा सा बॉल, लेकिन एक ऐसा बॉल कि जिसकी इंतहाई स्मॉल वॉल्यूम थी, बिल्कुल एक छोटा सा ज़र्रा था, बिल्कुल खला, बिल्कुल खाली, लेकिन एक छोटा सा बॉल, एक छोटा सा ज़र्रा, लेकिन उसके अंदर इनफाइनाइट टेम्परेचर, अपने अंदर बहुत सारा लामहदूद हद तक टेम्परेचर को समाये हुए, एंड इनफाइनाइट डेंसिटी, अपने अंदर बहुत सारी चीज़ों को कवर किए हुए। ज़ाहिर बात है उसमें एक बिग एक्सप्लोजन होना था और उस एक्सप्लोजन के ज़रिए पूरे यूनिवर्स को आना था वजूद में। तो उसके दरमियान एक इनफाइनाइट टेम्परेचर, एक इनफाइनाइट डेंसिटी मौजूद थी। फिर उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद उसने कहा कि आज से करीबन 13.7 बिलियन ईयर्स बिफोर उसमें एक ह्यूज एक्सप्लोजन हुआ, एक बिग बैंग हुआ। आज से करीबन 13.7 बिलियन ईयर्स अगो, यानी करोड़ों साल की बात हो रही है, एक बिग बैंग हुआ। और वो बिग बैंग जो है वो टाइनी बॉल जो है वो वायलेंटली एक्सप्लोड हुआ, बहुत शदीद नोयत के साथ वो एक्सप्लोड हुआ। तो जब उसमें एक्सप्लोजन हुई तो उससे तीन चीज़ें वजूद में आई। टाइम आया वजूद में, एनर्जी आई और मैटर आया। ज़ाहिर बात है जब मैटर में एटम्स, मॉलिक्यूल्स वगैरह सारी चीज़ें और आपस में वो कंडेंसेशन के अमल से वो जुड़ना शुरू हुई, ठीक है ना। तो टाइम कैसे वजूद में आया? टाइम ऐसे वजूद में आया जिस तरह हम कहते हैं ना जियोग्राफी में कि जब हम एक गैलेक्सी या एक
پلانٹ کا دوسرے پلانٹ سے فاصلہ طے کرتے ہیں تو بیسیکلی ہم اس کو دو چیزوں کے ساتھ ناپتے ہیں. سب سے پہلے فاصلے کے ساتھ کہ کتنے کلومیٹر پر ہے, کتنے فاصلے پر ہے, لیکن ایک اور چیز جو ہمارے پاس اسکیل کے طور پر استعمال ہوتی ہے وہ ٹائم ہے, کہ فار ایگزامپل یہ جو پلانٹ ہے یہ دوسرے پلانٹ سے کتنے ٹائم کے فاصلے پر ہے, ٹھیک ہے نا. تو ٹائم, انرجی اور میٹر وجود میں آئے, تو اس وجہ سے یہ جو بگ ایکسپلوژن ہوا, یہ جو بگ بینگ ہوا, اس کی وجہ سے یہ پورا یونیورس جو ہے یہ وجود میں آیا, ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا ہوا, وہ مزید کہتا ہے کہ تقریباً 3 لاکھ سال بعد, یعنی جب یہ ایکسپلوژن ہوا ود ان 300,000 ایئرز فرام دا بگ بینگ, تو 3,000 سال میں یہ ٹیمپریچر جو ہے, ظاہری بات ہے جب یہ ایکسپلوژن ہوا تو گرم تھا, یہ سارا آگ تھا, یہ کائنات کا جو ہر چیز تھی وہ آگ تھی بیسیکلی. تو کہتے ہیں وہ ٹیمپریچر جو ہے وہ ڈراپ ہونا شروع ہوا. وہ ڈراپ ہوا, کب ڈراپ ہوا, 3 لاکھ سال بعد بگ بینگ کے, یا 3 لاکھ سال بعد, 3 لاکھ سال جو ہے وہ یہ پورا آگ تھا یہ سارا سسٹم. پھر وہ گرنا شروع ہوا, اور کتنا گرا, وہ کہتا ہے 4500 کیلون, کیلون جو ٹیمپریچر کا یونٹ ہے, وہ کہتے ہیں اتنا وہ گر گیا, اور اس کی وجہ سے دی یونیورس بیکیم ٹرانسپیرنٹ, اور یونیورس جو ہے وہ پھر جو ہے وہ ظاہری بات ہے کہ وہ سکڑنا شروع ہوا اور وہ ٹھنڈا ہونا شروع ہوا, ٹھیک ہے. تو یہ بگ بینگ کی جو تھیوری ہے, میں نے پہلے کہا کہ سب سے ایکسیپٹیبل یہی ہے کیونکہ ابھی اس کو چیلنج مزید نہیں کیا گیا. ہاں, ایک شخص تھے جس کا نام تھا فریڈ ہوائلیز. فریڈ ہوائلے نے اس کو کیا کیا تھا, اس کو چیلنج کیا تھا 1948 میں, اور اس نے کہا تھا کہ یہ کائنات جس طرح بگ بینگ تھیوری میں جو بگ بینگ تھیوری کے جو پیش کرنے والے تھے, جو جارج لیمیترے تھے, یا پھر اس کے علاوہ جو دوسرے لوگ تھے جو بگ بینگ تھیوری کے جو پیش کرنے والے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ کائنات جو ہے یہ ایکسپینڈ ہو رہا ہے, اور یہ اس کے اندر جو پلانٹس ہیں, جو گلیکسیز ہیں, وہ ایکسپینڈ نہیں ہو رہے. لہٰذا اس کے برعکس فریڈ ہالی نے کہا تھا کہ کائنات ایکسپینڈ نہیں ہو رہا, اس کے اندر جو چیزیں ہیں, جو پلانٹس ہیں, جو گلیکسیز ہیں, وہ ایکسپینڈ ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو لہٰذا لیکن ابھی جو آبزرویشن ہوئی ہے یا جو ریسرچ ہوئی ہے, انہوں نے جو فریڈ ہالس کا جو کنسیپٹ ہے آف اسٹیڈی اسٹیٹ, یعنی یہ دنیا, یہ یونیورس جو ہے یہ اسٹیڈی ہے, یہ سیم ہے, اس میں کوئی ایکسپینشن نہیں ہو رہا, بلکہ جو گلیکسیز ہیں ان کی تعداد بڑھ رہی ہے, اور چھوٹے چھوٹے گلیکسیز جو ہیں وہ ایکسپلوژن کے ذریعے وہ بھی بن رہے ہیں. لیکن وہ غلط ہے, اس تھیوری کو ریجیکٹ کیا گیا ہے, اور ابھی بھی جو یونیورس ایکسپینشن کی جو تھیوری ہے وہ ابھی بھی برقرار ہے, کہ یونیورس جو ہے اس میں ایکسپینشن آ رہا ہے, لیکن اس کے اندر جتنے بھی پلانٹس یا گلیکسیز موجود ہیں اس میں کسی قسم کی ایکسپینشن نہیں ہو رہی, ٹھیک ہے. تو بیسیکلی یہ ہمارے اوریجن کے حوالے سے ایک بحث تھی, جس میں آپ نے پڑھا کہ ارلی تھیوریز کیا ہیں اور جو ماڈرن تھیوریز ہیں وہ کیا ہیں. تو آج کا جو ہمارا کویشچن ہے وہ یہ ہے کہ رائٹ ان ایکسپلینیٹری نوٹ آن دا بگ بینگ تھیوری. اس کے حوالے سے جو انفارمیشن ہے وہ اس سلائڈس کے اندر بھی, ان سلائڈس کے اندر بھی موجود ہے. ساتھ ہی ساتھ اس لیکچر کے ساتھ میں آپ کو ایک ریڈنگ میٹیریل بھی اپلوڈ کر رہا ہوں, اس کو بھی آپ دیکھ لیں. اس میں بھی وہ ساری باتیں جو میں نے کہی ہیں وہ موجود ہیں, اور اسی سے بھی آپ کا اسائنمنٹ حل ہو سکتا ہے. اس لیکچر سے بھی آپ کا اسائنمنٹ حل ہو سکتا ہے, وہاں اس ریڈنگ سے بھی آپ کا اسائنمنٹ حل ہو سکتا ہے. تو اس سوال کو آپ ایڈریس کریں, یہ آپ کا اسائنمنٹ ہے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.